बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएम जमाली इन्फो। नाजरीन, आप जानते हैं कि गुज़िश्ता रोज़ चीन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रूसी सदर पुतिन के दरमियान मुलाकात हुई। इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने के अज़म का इजहार किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यहाँ तक कहा कि हमें रूस भारत ताल्लुकात पर कोई एतराज़ नहीं। पाकिस्तान चाहता है कि रूस और पाकिस्तान के दरमियान भी गहरे सफारती, सियासी, मुआशी, तिजारती, मुआशरती और ज़िंदगी के हर शोबे में ताल्लुकात हों, जिस पर रूसी सदर ने नहायत गर्मजोशी से जवाब देते हुए कहा कि रूस भी पाकिस्तान से करीबी और दोस्ताना ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। ये दोनों ममालिक के दरमियान अहम डेवलपमेंट है, इसीलिए आज के प्रोग्राम में हम रूस और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात के हवाले से बात करेंगे। जी नाज़रीन, पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात पर अगर संजीदगी से गौर किया जाए तो ये ताल्लुकात सिर्फ दो मुल्कों के दरमियान रस्मी सफारतकारी का नतीजा नहीं, बल्कि बैनुल-अक़वामी सियासत के बदलते हुए धारे की अक्कासी करते हैं। तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में ये ताल्लुकात कभी सर्दमोहरी, कभी कशीदगी और कभी एहतियात पर मुबनी ताउन की शक्ल अख्तियार करते रहे हैं, मगर मौजूदा हालात में रिश्ता एक ऐसे मोड़ पर है जहां दोनों मुल्कों को एक दूसरे की ज़रूरत पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। पाकिस्तान तवानाई की किल्लत, माली बहरान और खित्ते की गैर यकीनी सूरत-ए-हाल का सामना कर रहा है, जबकि रूस यूक्रेन जंग के बाद मगरिब की सख्त पाबंदियों की जद में आकर एशिया और दीगर खित्तों में नए इत्तेहादी तलाश कर रहा है। ये हालात कुदरती तौर पर दोनों को करीब लाने का बायस बने हैं। पाकिस्तान ने अपनी आज़ादी के फ़ौरन बाद सोवियत यूनियन, जिसमें ताकत और फैसलों का मरकज़ रूस था, से ताल्लुकात कायम कर लिए थे, मगर जल्द ही सर जंग के दबाव ने उसे अमेरिका के कैंप में धकेल दिया। सेटो और सेंटो जैसे फौजी मुआहिदों में शमूलियत, अमेरिकी इमदाद पर इन्हिसार और अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन के खिलाफ अमेरिका के साथ शराकत दारी ने पाकिस्तान और रूस के दरमियान एक खलीज पैदा कर दी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान और सोवियत यूनियन के ताल्लुकात में कुछ बेहतरी आई और उसी दौर में रूस ने पाकिस्तान में स्टील मिल्स लगाने में पाकिस्तान की मदद की, मगर फिर 1989 में सोवियत यूनियन के अफगानिस्तान पर हमले के बाद ये ताल्लुकात दुश्मनी की हद तक ख़राब हो गए। रूस के लिए पाकिस्तान अमेरिका का अलाकार था और पाकिस्तान के लिए रूस एक जारहा कुव्वत। इस वक्त के माहौल में किसी भी किस्म की कुर्बत का तस्वर भी मुमकिन न था। जी नाजरीन, 1991 में सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद रूस ने अपनी खारजा पॉलिसी को नए अंदाज में तरतीब दिया। रूस के सामने सबसे बड़ा चैलेंज अपनी मईशत को सहारा देना और आलमी सतह पर दोबारा जगह बनाना था। पाकिस्तान ने भी आहिस्ता आहिस्ता ये महसूस किया कि अमेरिका पर मुकम्मल इन्हिसार उसके लिए नुकसानदेह है। अफगानिस्तान की जंग के अख्ताम और सर जंग की कमी ने दोनों मुल्कों को एक दूसरे के करीब आने का मौका दिया, मगर एक कुर्बत सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ी, क्योंकि दोनों के दरमियान बदएतमादी की एक तवील तारीख मौजूद थी। उसके बावजूद वक्त के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आई। रूस ने पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ मनसूबों पर बातचीत शुरू की। 2000 की दहाई में दोनों ममालिक ने दिफाई शोबे में भी ताउन बढ़ाने की कोशिश की। पहली बार रूस और पाकिस्तान ने मुश्तरका फौजी मशक़ें की और इसदाद दहशत गर्दी के शोबे में ताउन किया। ये एक बड़ा कदम था, क्योंकि माजी में रूस सिर्फ भारत को अपना करीबी दिफाई इत्तेहादी समझता था और पाकिस्तान को इस हवाले से ज़्यादा अहमियत नहीं देता था। पाकिस्तान के लिए एक नया दर खुला, जिससे उसे ये उम्मीद मिली कि वो रूस के साथ ताल्लुकात को तवाज़ुन की नई बुनियाद पर इस्तवार कर सकता है। जी नाज़रीन, मौजूदा हालात में तवानाई का शोबा पाक रूस ताल्लुकात का सबसे अहम सतूर बनकर सामने आया है। पाकिस्तान शदीद तवानाई बहरान का शिकार है। बिजली और गैस की किल्लत ने मईशत को कमज़ोर कर दिया है। रूस के पास दुनिया के सबसे बड़े तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं। यूक्रेन जंग के बाद रूस के लिए यूरोप की मंडियां महदूद हो गईं, तो उसने एशिया, अफ्रीका और दीगर खित्तों की तरफ देखना शुरू किया। पाकिस्तान के लिए एक सुनहरी मौका था कि वो रियायती नरखों पर रूसी तेल और गैस खरीदे। 2023 में पहली बार पाकिस्तान ने रूसी तेल की खेप हासिल की। इसने न सिर्फ पाकिस्तान के तवानाई बहरान को कुछ हद तक कम किया, बल्कि दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद भी बढ़ाया। पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन मनसूबा दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में एक और संगे मील है। ये मनसूबा कराची से कसूर तक तकरीबन 1100 किलोमीटर तवील पाइपलाइन पर मुश्तमिल है, जो गैस की तरसील को बेहतर बनाएगा। अगरचे ये मनसूबा कई बार ताख़ीर का शिकार हुआ है, मगर ये अब भी पाकिस्तान और रूस के दरमियान सबसे बड़ा तवानाई मनसूबा समझा जाता है। अगर ये पाया तकमील को पहुँच गया तो पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरियात में नुमायाँ कमी आएगी और रूस को भी एक नई और अहम मंडी मिल जाएगी।
توانائی کے علاوہ صنعتی شعبے میں بھی روس دلچسپی ظاہر کر رہا ہے۔ کراچی میں واقع پاکستان اسٹیل ملز جو کئی دہائیوں سے بند پڑی ہے، اصل میں روس ہی نے تعمیر کی تھی۔ آج دوبارہ اس مل کو فعال کرنے کے لیے روسی سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے۔ اگر یہ منصوبہ بحال ہو جاتا ہے تو نہ صرف پاکستان کی معیشت کو سہارا ملے گا بلکہ یہ دونوں ممالک کے درمیان صنعتی تعاون کی نئی بنیاد بھی ڈالے گا۔ جی ناظرین، ستمبر 2025 میں بیجنگ میں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے دوران پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات اور تعلقات کو ایک نئی جہت ملی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے تجارت، توانائی، زراعت، صنعت اور دفاعی تعاون کو بڑھانے پر اتفاق کر لیا۔ جیسا کہ ہم نے افتتاح میں اس بات کا ذکر کیا کہ پوٹن سے ملاقات کے دوران شہباز شریف نے روس کے ساتھ تعلقات مضبوط بنانے کی خواہش ظاہر کی اور کہا کہ پاکستان روس اور بھارت کے تعلقات کا احترام کرتا ہے، لیکن پاکستان بھی روس کے ساتھ دیرپا شراکت داری چاہتا ہے۔ یہ ایک محتاط مگر واضح پیغام تھا کہ پاکستان روس کو ایک سنجیدہ شراکت دار کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ روس اور بھارت کے تعلقات اب بھی بہت گہرے ہیں۔ بھارت روسی اسلحے کا سب سے بڑا خریدار ہے اور دونوں کے درمیان کئی دہائیوں پر محیط اعتماد موجود ہے۔ پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ وہ کس طرح روس کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھائے، جبکہ روس بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کسی قیمت پر کمزور نہیں کرنا چاہتا۔ اسی لیے پاکستان بار بار یہ وضاحت کرتا ہے کہ وہ روس اور بھارت کے تعلقات کا احترام کرتا ہے اور اپنی قربت کو اس تعلق کی مخالفت کے طور پر پیش نہیں کرتا۔ جی ناظرین، اقتصادی تعلقات کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ابھی بھی دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی حجم بہت محدود ہے۔ 2024 میں یہ تقریباً $1 ارب سے کچھ زیادہ رہا، جو دونوں ممالک کی ضروریات اور صلاحیت کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ پاکستان کو روسی تیل، گیس، گندم اور کھاد کی ضرورت ہے، جبکہ روس پاکستان سے زرعی اجناس، ٹیکسٹائل اور ہلکی صنعت کی مصنوعات خرید سکتا ہے۔ اگر دونوں ممالک بہتر تجارتی راستے تلاش کریں اور مالیاتی نظام کو مستحکم بنائیں تو یہ حجم کئی گنا بڑھ سکتا ہے۔ نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور سلسلے میں ایک اہم موقع فراہم کر سکتا ہے۔ دوسری جانب دفاعی تعاون کے حوالے سے پاکستان اور روس نے مشترکہ فوجی مشقیں کی ہیں اور انسداد دہشت گردی کے بارے میں تجربات شیئر بھی کیے ہیں۔ یہ بات بھی اہم ہے کہ پاکستان کی فوجی قیادت روس کے ساتھ تعاون بڑھانے کے لیے مثبت رویہ رکھتی ہے، تاہم بھارت کو اس بات پر تحفظات ہیں کہ روس پاکستان کو کہیں زیادہ اہمیت نہ دینے لگے۔ روس اس وقت دونوں ممالک کے ساتھ توازن قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ خطے میں اپنا اثر برقرار رکھ سکے۔ جی ناظرین، یہ تمام مثبت پہلو اپنی جگہ، مگر پاکستان اور روس کے تعلقات کو درپیش چیلنجز بھی کم نہیں ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ سیاسی عدم استحکام ہے۔ حکومتیں بدلنے کے ساتھ خارجہ پالیسی میں بھی تسلسل نظر نہیں آتا۔ یہ غیر یقینی روس کو بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری سے روک دیتی ہے۔ دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ روس مغرب کی پابندیوں کے باعث خود مشکلات کا شکار ہے۔ اس کے لیے نئے منصوبوں میں سرمایہ لگانا آسان نہیں۔ تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ روس اور بھارت کے تعلقات کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو ایک حد سے زیادہ بڑھانا ماسکو کے لیے مشکل ہے، جبکہ دوسری جانب امریکہ بھی پاک روس تعلقات کو ایک خاص حد تک وسعت دینے کی اجازت دے گا، مگر اس کے باوجود مستقبل میں پاک روس تعلقات کے امکانات روشن ہیں۔ پاکستان اگر اپنی داخلی پالیسیوں میں استحکام پیدا کرے اور طویل المدتی منصوبوں پر عمل درآمد یقینی بنائے تو روس کے ساتھ تعلقات نئی بلندیوں کو چھو سکتے ہیں۔ روس بھی اگر پاکستان کو ایک اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پر دیکھے تو وہ اس کے ذریعے نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ مشرق وسطیٰ اور بحیرہ عرب تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ گوادر بندرگاہ روس کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہے کیونکہ اس کے ذریعے روس عالمی تجارتی راستوں تک پہنچ سکتا ہے۔ ان تمام عوامل کو مد نظر رکھا جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان اور روس کے تعلقات ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ تعلقات صرف وقتی ضرورت یا سیاسی بیانات تک محدود نہیں بلکہ توانائی کے منصوبوں، صنعتی تعاون، دفاعی شراکت داری اور تجارتی امکانات کی بنیاد پر استوار ہو رہے ہیں۔ موجودہ حالات میں جب پاکستان مغربی دباؤ سے نکلنے اور معیشت کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہے اور روس مغربی پابندیوں کے باعث نئے اتحادی تلاش کر رہا ہے، یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے لیے قدرتی شراکت دار ہیں۔ اگر یہ تعلقات دانشمندی اور تسلسل کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پورے خطے کے لیے خوشحالی اور استحکام کا ذریعہ بھی بن سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔